आगे बढ़ते हैं जी, फुटबॉल की दुनिया में जाते हैं। कल फीफा वर्ल्ड कप 2022 का सबसे बड़ा अपसेट हुआ, यानी कुछ ऐसी हुई बात कि वो अनहोनी सी लगी। आपको बताते चले कि 46 मैचेस में अनडिफीटेड अर्जेंटीना को कल अनफॉर्चुनेटली शिकस्त का सामना करना पड़ा, और वो भी सऊदी अरब की टीम से। एंड आई डोंट मीन दैट इन अ बैड वे, लेकिन हम जानते हैं कि सऊदी अरब में फुटबॉल का कितना जुनून है। लेकिन बहरहाल सऊदी अरब की टीम को इंटरनेशनल लीग में कोई इतनी शानदार या बहुत मजबूत टीम नहीं समझा जाता। और कल हम मीम्स देख रहे थे, जब ऐसे ही हुआ तो उन्होंने फौरन अर्जेंटीना की जर्सी में एक शख्स को एक कार्टून कैरेक्टर ने बेचारे ने दिलासा देते हुए कहा, कोई बात नहीं यार, हम भी पाकिस्तान की क्रिकेट टीम भी जिम्बाब्वे से हारे थे। तो ये है जी स्पोर्ट्स की दुनिया की खबर। लेकिन सबसे पहले इस पे आपको पैकेज दिखाते हैं। याया हुसैनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब देखते हैं जी, आज आपको बताते चले, पूरे सऊदी अरब में जश्न के तौर पे आज उनको ऑफ डे दिया गया है। आज आम तातील है, सिर्फ इस बात को मनाने के लिए कि उन्होंने अर्जेंटीना को हराया है इन राउंड मैचेस में। लेट्स टेक अ लुक एट दिस रिपोर्ट पे याया से बात करते हैं। लुसेल स्टेडियम में आलमी नंबर 3 अर्जेंटाइन और 51वें नंबर की टीम सऊदी अरब का जोड़ पड़ा। कप्तान मेसी ने 10वें मिनट में गोल किया, अर्जेंटाइन को 1-0 की बढ़तरी दिलाई। जनाब, कप्तान मेसी ने पहले हाफ में ही 10 मिनट के बाद गोल किया, और सेकंड हाफ बहुत ही थ्रिलिंग रहा, जिसमें 2 गोल्स किए सऊदी अरब ने। इस वक्त याया हुसैनी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर स्पोर्ट्स तज्जियाकार। अस्सलाम वालेकुम याहिया, कल का मैच देखा आपने, क्या है आपके तासुरात क्या थे? हमने ये विटनेस कैसे किया कि सऊदी अरब ने अर्जेंटीना को हरा दिया? सबसे पहले तो सिद्रा अस्सलाम वालेकुम। और आपने जो बात की सऊदी अरब की जीत की, बिल्कुल कल शाम से ही एक तहलका मचाया हुआ है सऊदी अरब की फुटबॉल टीम ने, क्योंकि उनकी ये तारीख की सबसे बड़ी कामयाबी है और वो जनाब एक तारीख रकम कर चुके हैं। अब इस फुटबॉल वर्ल्ड कप में वो अगले मरहले में जाते हैं या नहीं जाते हैं, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि उन्होंने फुटबॉल का मेला जीत लिया है, उन्होंने अपनी सबसे बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है, तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। और खास तौर पर वो वीडियो क्लिप इस वक्त बहुत ज्यादा वायरल है, जब अरबी में कमेंट्री हो रही थी और जब सऊदी अरब की फुटबॉल टीम ने जैसे ही मैच खत्म हुआ तो वो जो कमेंटेटर अरबी में बात कर रहे थे, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाहू अकबर, और वो मुझे ऐसा लग रहा था याया, इतनी ईमान अफरोज कमेंट्री मैंने जिंदगी में कभी नहीं सुनी, और उसको हमें रोज सुनवाना चाहिए, ताकि आपके दिल में, मुझे कभी कभी लग रहा था जैसे अराफात के मैदान में दुआ हो रही है और हम सबके दिल साथ में धड़कने लग गए थे। क्या कहेंगे आप? देखिए, फुटबॉल अरब में एक बड़ा मकबूल और मारूफ खेल है, और ये जो फुटबॉल की दुनिया के बड़े बड़े प्लेयर हैं, इवन लायनल मेसी जो कि अर्जेंटाइन की टीम को लीड कर रहे हैं, आखिरी वर्ल्ड कप खेल रहे हैं, हाँ। जब वो सऊदी अरब की सरजमीन पर कदम रखते हैं तो उनको हाथों हाथ किया जाता है, उनके लिए जो है तकारीब का एहतमाम किया जाता है। और आप अंदाजा कर सकते हैं कि उनकी टीम को, उनकी कप्तानी में सऊदी अरब की फुटबॉल टीम ने शिकस्त से दो चार किया है। वैसे तो सऊदी अरब ने 17 गोल से मैच जीता है, 10 गोल से मैच जीता है, लेकिन किसी बड़ी टीम को उन्होंने शिकस्त से दो चार किया है। 51 रैंकिंग है उनकी, तीसरे नंबर पर आलमी दर्जाबंदी में अर्जेंटाइन की फुटबॉल टीम है, और फेवरेट टीम है। 36 मैचों से ये टीम नाकाबिले शिकस्त थी, और कुछ लोगों का ख्याल ये भी है कि शायद इतने मैचों से नाकाबिले शिकस्त रहने के बाद अर्जेंटाइन की टीम को शिकस्त का मजा चखना जरूरी था, क्योंकि वो जीत जीत कर जो है बोर हो गए थे। वो जैसे कहते हैं ना कि बिल्कुल सही कह रहे हैं कि गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में। इस वक्त काफी धचका लगा हुआ है अर्जेंटीना के सपोर्टर्स को भी, और साथ साथ तमाम क्रिकेट की दुनिया के शायकीन को। लेकिन याया, एक और बड़े अहम चीज की तरफ आपकी थोड़ी सी मैं चाहूंगी कि एनालिसिस आपकी लोगों के सामने आए। मैं देख रही थी ट्विटर पे बॉयकॉट कतर 2022, हमने ये बात भी पहले उठाई कि जो इसकी ओपनिंग सेरेमनी थी, अनफॉर्चुनेटली बीबीसी ने इसको एयर नहीं किया, और इसके ऊपर ट्वीट करते हुए कई सितारों ने, मॉर्गन साहब ने भी इसके ऊपर ट्वीट करते हुए कहा कि इट इज अटरली डिसग्रेसफुल। क्यों इतनी तनकीद की जा रही है कतर के ऊपर? क्योंकि वो अपनी इस्लामी और अपनी सकाफती इक़दार को एक तरह से प्रमोट कर रहे हैं। मैं कल देख रही थी, बड़ी अजीब सी उनके ऊपर इस वक्त तनकीद है। नंबर 1 कहा गया कि जी जितना ये कतर का इंफ्रास्ट्रक्चर हम देख रहे हैं, जितने स्टेडियम्स हम देख रहे हैं, वहां इंसानी हुकूक की पामाली करते हुए साउथ एशिया से मुख्तलिफ जो मजदूर हैं उनकी खिदमात ली गई। द रेशो ऑफ पीपल जिनकी डेथ्स वाकई हुई वो दुनिया में सबसे ज्यादा है। आप इस तनकीद को कैसे देख रहे हैं? देखिए सिद्रा, मैं ये कहूंगा कि गैर जरूरी तनकीद है ये, क्योंकि 2009 में अवार्ड हुआ था फीफा वर्ल्ड कप 2022 कतर को, और तब से लेकर अब तक जो है उनके ऊपर सिर्फ उंगलियां उठ रही हैं, क्योंकि इस मुकाबले में उनके साथ अमेरिका था, ऑस्ट्रेलिया था, जापान था,
اور ان ملکوں کے مقابلے میں قطر آگے نکل گیا، ان کو پیچھے چھوڑ دیا، اور قطر کے بارے میں کہا گیا کہ جی انہوں نے پیسے کا استعمال کیا ہے، اور جب وہ اس دوڑ میں شامل ہو گئے، میزبانی انہوں نے حاصل کر لی، تو کہا گیا کہ جی یہ ڈیڈ لائن کو میٹ نہیں کر سکیں گے، 2022 ورلڈ کپ میں ان کی تیاریاں مکمل نہیں ہوں گی. لیکن جس طرح انہوں نے ہولڈنگ اسٹیڈیم اس ورلڈ کپ کے لیے تعمیر کیے، وہ لوگوں کے لیے ایک حیران کن تھا. 30,000 کی آبادی والا ملک ہے، لیکن یہاں پر مین پاور کی کمی ہے. انہوں نے دوسرے ملکوں سے لوگوں کو بلایا. اب جو آپ اسلامی اقدار کی بات کر رہی ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب آپ لباس کے حوالے سے جو ہے ہمارے تشخص کا خیال رکھیں گے، اور باقی چیزوں میں آپ جو ہے ان چیزوں کا خیال رکھیں گے. شراب نوشی کو آپ نے ممنوع قرار دیا، ایک بہت بڑی یعنی ملٹی ملین کہا جاتا ہے اسپانسرشپ ایڈوائزر کی، وہ آپ نے ریفیوز کی. اس کے علاوہ کل میں دیکھ رہی تھی کہ عالمی سطح پر آئی واز سرپرائزڈ ا لاٹ آف چینل. مجھے لگتا ہے کہ یا وہ جو اسپانسرشپ میں آنے والا پیسہ تھا وہ اب سارا نیگیٹو پروپیگنڈا کی طرف ڈائیورٹ کر دیا گیا. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں سدرا، کرکٹ کے کھیل میں اب شراب نوشی جو ہے وہ اس کی اسپانسرشپ نہیں ہوتی. سوری، شراب نوشی کہہ رہا ہوں، سگریٹ کی نہیں ہوتی اسپانسرشپ. اور سگریٹ کی انڈسٹری جو تھی وہ کرکٹ کے کھیل میں بہت زیادہ پیسہ لے کر آتی تھی، اسپانسرشپ دیتی تھی، لیکن اب انہوں نے منع کر دیا ہے. تو کرکٹ کا کھیل ہو رہا ہے، بڑا مقبول کھیل ہے. ابھی آپ نے ICC ورلڈ T20 دیکھا. تو اب ایک اسلامی ملک میں جب اتنا بڑا ایونٹ ہو رہا ہے اور آپ نے جب ایوارڈ کیا ان کو، یہ ورلڈ کپ کیا، تو ان چیزوں کا بھی آپ کو خیال رکھنا چاہیے تھا. اور جس طرح قطر کر رہا ہے، میں بالکل ان کو 100% سپورٹ کرتا ہوں، کیونکہ دیکھیں ہر ملک کا اپنا کلچر ہوتا ہے، ہر ملک کی اپنی اقدار ہوتی ہیں، اور اس کو فالو کرنا چاہیے. اس ورلڈ کپ میں ایک اور افسوسناک واقعہ ہوا. ایران کی فٹ بال ٹیم کے کھلاڑی جو تھے، انہوں نے انگلینڈ کے ساتھ میچ سے پہلے اپنے قومی ترانے پر خاموشی اختیار کی. اپنی جو ترانہ تھا وہ نہیں پڑھا انہوں نے، جس کے اوپر بھی بڑی گفتگو ہو رہی ہے. حالانکہ ان کے کھلاڑیوں کا یہ انداز جو تھا وہ ٹھیک نہیں تھا، کیونکہ ان کے ملک میں جو احتجاج ہو رہا ہے اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی ہمارے ملک میں جو چیزیں ہو رہی ہیں ٹھیک نہیں ہو رہی ہیں، اور ہم اس احتجاج میں ان لوگوں کے ساتھ ہیں. ان کو یہ یاد رکھنا چاہیے تھا کہ وہ اپنے ملک کی ٹیم کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس ورلڈ کپ میں. لیکن دے فیل یہ اس طرح کے موقع تو کئی کھلاڑی اپنے ملک کی موجودہ جو بھی صورتحال ہوتی ہے اس کی ایک طرح سے اس کی طرف توجہ لانے کے لیے کرتے ہیں. یا ہمارے ہاں بھی جیسے ہم نے دیکھا کہ کرکٹ کے دوران دا بگیسٹ ہیومینٹیرین کرائسس یعنی جو سیلابی صورتحال ہے جس سے ملک کا 1/3 حصہ متاثر ہوا، بہت سارے لوگ بے گھر ہوئے. آر کرکٹرز ٹرائی ٹو پروجیکٹ دیٹ انٹرنیشنلی. لیکن مجھے بتائیے کیا قطر کو اس وقت اکثر آپ دیکھیں گے کہ اسلامی ممالک کے جو کھلاڑی ہیں ان پہ ایک الزام لگتا ہے، باقاعدہ انڈیا میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے خلاف اس بات پہ بڑا پروپیگنڈا ہوتا ہے کہ جی ہم کھیل کا استعمال کرتے ہیں اسلام کا پرچار کرنے کے لیے، یہ بھارت کی زبان ہے کہ جی جب مسلمان جیت جاتے ہیں تو وہ وہیں پہ سجدہ شکر ادا کرتے ہیں. کل بھی ہم نے دیکھا بڑا ٹیلنگ امیج تھا، میرے لیے وہ بڑا امپورٹنٹ امیج تھا کہ میسی واز واکنگ آف، اور ہم نے دیکھا کہ سعودی عرب کے جو فٹ بالرز ہیں انہوں نے سجدہ شکر وہیں پہ میدان میں ادا کیا. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ اس پہ مزید تنقید آئے گی؟ دیکھیں سدرا، جتنے منہ اتنی باتیں. اور آپ یہ جو بات کر رہی ہیں، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر، منشا کے بغیر تو پتہ نہیں ہل سکتا، ہم اگلا لمحہ نہیں گزار سکتے. اللہ تعالیٰ کا ہم جتنا شکر ادا کریں کم ہے. تو اگر سجدہ شکر آپ ادا کرتے ہیں، آپ کو 92 ورلڈ کپ یاد ہوگا، جیسے ہی پاکستان 92 ورلڈ کپ جیتا تھا، عامر سہیل جو تھے وہ سجدے میں گر گئے تھے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ٹھیک ہے، مسلمان ان چیزوں کو ہم مانتے ہیں، ہمیں وہ کرنا چاہیے. آپ اگر دیکھیں جو غیر ملکی کھلاڑی ہیں جب وہ پرفارم کرتے ہیں، کوئی بڑی اننگ کھیلتے ہیں تو وہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، تو وہ بھی شکر ادا کرتے ہیں نا. تو ان چیزوں کو بجائے آپ خامخواہ میں لنگر آن کریں، ان چیزوں کو ایشو بنائیں، کوئی فائدہ نہیں ہے. مجھے ایسا لگتا ہے یہ اسلامو فوبیا کا ایک انداز ہے پوری دنیا میں. انفارچونیٹلی مسلمان جو ہماری اقدار ہیں ان کو بے شک ہمیں ہمارا ایمان ہے، ہمارا بلیف ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو عزت، وقار، فتح، کامیابی، ہر طرف ہر چیز اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں مل سکتی. تو بحیثیت مسلمان جب اس کا شکر ادا کیا جاتا ہے، آئی تھنک دیز آر نیو امیجز فار پیپل اینڈ دا ورلڈ شوڈ بی انکلوسو. جب انکلوژن کی بات کی جاتی ہے ان چیزوں کے لیے بھی ان کو اسپیس بنانی چاہیے. بالکل سدرا، آپ نے درست کہا. اور قطر فٹ بال ورلڈ کپ کا میزبان بن گیا ہے. وہاں پر فٹ بال ورلڈ کپ میں 32 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں. بڑی تعداد میں جو ہے وہاں پر لوگ میچوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. دنیا کے مختلف ملکوں سے لوگ آ کر جو ہے وہ میچز دیکھ رہے ہیں. ریکارڈ ٹکٹوں کی سیل ہوئی ہے. شاید یہ بہت سارے لوگوں کو چیز ہضم نہیں ہو رہی، خاص طور پر مغربی میڈیا کو. جس طرح آپ نے ان کے میڈیا کی بات کی، ان کو یہ چیز ہضم نہیں ہو رہی کہ ایک چھوٹا سا ملک جو ہے
खास तौर पर एक इस्लामी मुल्क जो है फुटबॉल के सबसे बड़े मेले का मेजबान है। और सबसे बड़ी बात कि बहुत सारे इश्यूज को गडमट किया जा रहा है। बेशक ह्यूमन राइट्स की जब बात की जाती है, मैं देख रही थी तनकीद का एक जो पहलू था वो होमोसेक्सुअलिटी से भी रिलेटेड था, क्योंकि हम जानते हैं कि क्रिकेट के शायकीन जो पूरी दुनिया से आते हैं उनकी अपनी अपनी जेंडर एंड सेक्सुअल प्रेफरेंसेज हैं, लेकिन कतर वाज वेरी क्लियर टू पॉइंट आउट कि ये इस्लामी इक़दार के खिलाफ है और इस बात को भी इशू बनाया जा रहा है कि क्यों नहीं वहां पे रेजोनेंस मौजूद। सो इट इज बिकमिंग अ ह्यूमन राइट्स इशू। मगर बहरहाल याया, इट इज डेफिनेटली वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग फीफा मैचेस और मेरे ख्याल में थोड़ी सी फराख दिली का मुजाहरा तमाम मीडिया को, पूरी दुनिया के मीडिया को करना चाहिए। इन दी एंड आप क्या कहेंगे? एमबीएस की तरफ से आज आम तातील है जी सऊदी अरब में। इस सऊदीया की जो टीम है फुटबॉल, इसको बड़ी मरात और बड़े इनामात से नवाजा जाएगा, क्या कहते हैं आप? बिल्कुल डिजर्व भी करते हैं सिद्रा वो। और इस वर्ल्ड कप के अपसेट के साथ उन्होंने इस टूर्नामेंट को ऑन कर दिया है। टूर्नामेंट तो 20 तारीख से शुरू हुआ, लेकिन सही मानों में इस फुटबॉल वर्ल्ड कप में करंट आ गया। लेकिन इस सारी सूरत हाल में हमें जो सऊदी अरब की फुटबॉल टीम के कोच हैं उनको नहीं भूलना चाहिए, जिनका फ्रांस से ताल्लुक है और वो साबिक इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं। 2019 में वो सऊदी अरब की फुटबॉल टीम के साथ एसोसिएट हुए हैं। और जिस तरह भी आप बता रही थी कि 36 मैचों से अर्जेंटाइन की टीम नाकाबिल शिकस्त है। जेरार्ड की कोचिंग में सऊदी अरब की टीम 18 मैच जीती है और ये उन्होंने तारीख की सबसे बड़ी कामयाबी हासिल की है। और जिस तरह मैंने आपको कहा कि अरब मुल्कों में फुटबॉल एक बड़ा मकबूल मशहूर खेल है और सऊदी अरब की फुटबॉल टीम जीती है तो छुट्टी तो बनती थी। एब्सोल्युटली, और छक्के भी छुड़ा दिए जी। काफी सनसनी फैल गई थी पूरे स्टेडियम में। मुझे अभी तक वो इमेजेस याद है जिस तरह सऊदी अरब के शायकीन खुशी मना रहे थे और अर्जेंटाइन के जो पुरस्कार थे, उनके जो फैंस थे, उनको तो समझ ही नहीं आया कि उनके साथ हुआ क्या है। बट यार यू एब्सोल्युटली राइट, एक करंट सा दौड़ गया जी फीफा वर्ल्ड कप 2022 में। आने वाले मैचेस भी इतने ही इलेक्ट्रीफाइंग होंगे या नहीं, विल फाइंड आउट। बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए।